अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सहर अली। उर्दू स्टोरी चैनल सहर वॉइस में आप सबको खुशामदीद। हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नई आने वाली वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज मैं आपको ज़िशान के दोस्त की कहानी सुनाने जा रही हूँ, जो रात के वक्त अपने घर जा रहा था। मौसम काफी खराब था। ज़िशान ने उसे रोकने का कहा, मगर वो ना माना, तो ज़िशान उसे स्टॉप तक छोड़ आए। ज़िशान का दोस्त काफी देर तक बस का इंतजार करता रहा, लेकिन बस नहीं आई। थोड़ी देर बाद एक खूबसूरत हसीना अपनी गाड़ी उनके पास रोकती है। वो उसे देखकर अपने होश गंवा बैठता है और अपनी किस्मत पर रश कर रहा होता है। ज़िशान के दोस्त के साथ आगे क्या हुआ जानने के लिए कहानी को मुकम्मल सुनिएगा और अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। ज़िशान ने जब मुझे बस स्टॉप तक छोड़ा, अब मैं स्टॉप पर बिल्कुल अकेला खड़ा था और मौसम भी काफी खराब था और सड़कें वीरान थी। मुझे काफी डर लग रहा था और ऊपर से साएं साएं करती हवाएं। मैं तो जैसे घबरा गया। फिर खुदा का नाम लेकर चल पड़ा। इंसान हूँ, आखिर कब तक डर सकता था। घर भी तो जाना था और सड़क की दूसरी जानिब जाकर खड़ा हो गया जहाँ से मेरी बस आनी थी। मगर गज़ब खुदा का, आधा घंटा हो गया मुझे खड़े हुए, लेकिन बस का दूर दूर तक कोई नामो निशान ना था। अचानक मुझे एक गाड़ी नजर आई और वो मेरे पास आकर रुक गई। पहले तो मैं घबरा गया, मगर खुदा का नाम लेकर खड़ा हो गया कि जो होगा देखा जाएगा। मगर जैसे ही गाड़ी का शीशा ऊपर हुआ, मैं तो अपने होश ही खो बैठा। आह, क्या नज़ारा था। मैं उस पल में अपने आप को इस दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान समझ रहा था। भाई क्यों ना समझता, दुनिया की सबसे हसीन लड़की मेरे सामने थी। कुछ देर तो मैं उसे देखता रहा, मगर अचानक उसकी आवाज़ में चौंक गया और सोचों के हिसार से बाहर आया। उसने मुझे कहा, कहाँ जाना है आपको। उसके मुंह से ये लफ्ज़ सुनकर मैं इसलिए चौंक गया कि पहली बार मैंने लड़की के मुंह से ये सुना था कि कहाँ जाएंगे आप, वरना फिल्म और हकीकत में लड़का ही लड़की को कहता है कहाँ जाएंगे आप। खैर, मैंने बताया कि मुझे ग्रीन टाउन जाना है और अगला लफ्ज़ उसने कहा, मेरा ख्याल है कब्रिस्तान के पास है आपका घर। ये सुनकर मैं जो अच्छे ख्यालात के बारे में सोच रहा था वो सब भूल गया और जहन में एक ही बात रह गई कि भाई ये तो कोई और ही मखलूक लग रही है। मगर उस वक्त मैं क्या कर सकता था, गाड़ी में जो बैठ गया था। खैर, गाड़ी में बैठकर आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। फिर थोड़ी देर बाद उसने कहा, ये आयतुल कुर्सी क्यों पढ़ रहे हो, मैं कोई चुड़ैल तो नहीं। देखो, चुड़ैल के पाँव तो मुड़े होते हैं, मगर मेरे तो बिल्कुल सही हैं। मैंने उसकी बात सुनी और उसके पाँव देखे और आयतुल कुर्सी को वहीं छोड़ा और जहन में एक ख्याल आया, आपके पैर बड़े हसीन हैं, उन्हें जमीन पर मत उतारो, मैले हो जाएंगे। मगर कमाल है, उसने मुझे कहा, मैं जानती हूँ कि मेरे पैर खूबसूरत हैं, तुम जबान से कहो ना, जहन में ऐसे क्यों सोच रहे हो। मेरा दिमाग काम करना छोड़ दिया। ये समझ नहीं आ रही थी कि उसको मैं क्या कहूँ, चुड़ैल या कुछ और मुझे किसी और बला का नाम भी नहीं आता था। मैं उसको वो कह दूँ। खैर, मैंने उसी कश्मकश में एक बार फिर आयतुल कुर्सी का सहारा लिया और अपने आप को पुरसुकून महसूस करने लगा। मैं आयतुल कुर्सी में मशगूल था कि उसने मुझे कहा, लो भाई, हमारा घर आ गया। मैंने अचानक कहा, मतलब हमारा घर? सिर्फ मेरे अकेले का घर है। लेकिन जब मैं गाड़ी से उतरा तो मैंने देखा वो कोई और ही जगह थी। मैंने उससे पूछा, तुम ये मुझे कहाँ ले आई हो, ये मेरा घर नहीं है। फिर उसने मुझे कहा कि तुम्हें इसलिए लेकर आई हूँ कि तुम्हें बता सकूं कि मैं कोई चुड़ैल नहीं हूँ, बल्कि तुम्हारी तरह एक इंसान हूँ। मगर तुम यकीन ही नहीं कर रहे थे, बार बार आयतुल कुर्सी पढ़े जा रहे थे। मगर आयतुल कुर्सी तुम्हें अपने दिमाग में पढ़ रहा था, फिर तुम्हें कैसे पता। तो उसने कहा, देखो, हर बंदे के पास कोई ना कोई फन जरूर होता है। जैसा कि तुम एक बहुत बड़े पुलिस वाले हो, किसी भी केस को बड़ी आसानी से हैंडल कर लेते हो,
یہ تمہارا فن ہے اور دماغ میں کیا ہے یہ فن میرے پاس ہے، سمجھے؟ اس کی بات سن کر میں کافی حد تک مطمئن ہو گیا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کیا تمہارا نام احمد ہے؟ اور میں نے اسبات میں سر ہلایا۔ اور کیا کرتا، میں تو اس کی ہر بات کو اس کا فن ہی سمجھ رہا تھا۔ پھر میری نظر اس کے بالوں پر پڑی۔ آہ کیا بال تھے، لمبے گھوریالے، بس میں تو اس پر پوری طرح فدا ہو گیا تھا۔ پھر اس نے کہا بھائی یہ تو بتاؤ کہ تمہیں یہ جگہ کیسی لگی؟ بس اس وقت میرا دماغ خراب ہو گیا تھا۔ مجھے کوئی احساس ہی نہیں تھا کہ وہ قبرستان ہے یا کوئی حسین باغ۔ میں تو اس کی بے پناہ حسن کو دیکھ کر گرتا ہی جا رہا تھا۔ پھر اس نے مجھ سے کہا کہ تم دماغ میں ہی سوچتے رہو گے؟ میں اب تک جتنے آدمی یہاں لے کر آئی ہوں سب بہت اچھی باتیں کرتے ہیں، مگر تم تو کوئی بات ہی نہیں کر رہے۔ اس نے کہا احمد کتنا اچھا ہو اگر بارش ہو جائے۔ میں نے بھی کہا واقعی رومانٹک موسم ہو جائے گا۔ اچانک اتنی تیز بارش شروع ہو گئی کہ ایسی بارش میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ اب اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ ابھی اس نے میرا ہاتھ تھاما ہی تھا کہ میری قسمت مجھے چھینکیں آنا شروع ہو گئی اور بخار فیل ہونے لگا۔ اس وقت ہم دونوں کے سوا وہاں اور کوئی نہ تھا۔ میرا دل چاہا کہ میں تھوڑی دیر لیٹ جاؤں۔ اتنا کہنا تھا کہ اس نے پاس ہی ایک قبر سے مردہ کھڑا کر دیا۔ یہ دیکھ کر تو میں بوکھلا گیا اور چکرا کر زمین پر گر گیا، اور جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے گھر میں تھا۔ سب گھر والے میرے ارد گرد کھڑے مجھے دیکھ رہے تھے اور میری امی مجھے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کر رہی تھی۔ اور پھر ابو نے مجھ سے پوچھا کہ فیاض بیٹا رات کو کیا ہوا تھا؟ مجھے یہ نام کچھ اجنبی سا لگا اور میں نے ابو سے پوچھا فیاض کون ہے؟ اور ابو نے بڑے پیار سے جواب دیا بیٹا یہ تمہارا نام ہے۔ میں ایک دم بھڑک اٹھا کہ میرا نام فیاض نہیں ہے، میرا نام احمد ہے، اور مجھے یہاں کون لے کر آیا ہے؟ میں نے واپس اس کے پاس جانا ہے، میں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ یہی الفاظ کہتا ہوا میں دوبارہ بے ہوش ہو گیا۔ پھر ایک دن بعد مجھے ہوش آیا، مگر کمرے میں کوئی نہ تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے اپنی طرف بلا رہی ہو۔ میں مکمل طور پر اس کے عشق میں گرفتار ہو چکا تھا۔ پھر اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی اور میرے ابو کمرے میں داخل ہوئے اور کہا اب کیسے ہو فیاض بیٹے؟ مگر جیسے ہی ابو نے یہ نام لیا میں پھر بھڑک اٹھا، نہیں میرا نام فیاض نہیں ہے۔ میں بچوں جیسی حرکتیں کرنے لگا اور میرے ابو کو کچھ شک ہوا کہ ضرور کچھ ہوا ہے۔ پھر اگلے دن میرے ابو مجھے ایک بزرگ کے پاس لے گئے۔ انہوں نے میرا 1 ہفتے علاج کیا اور مجھے اپنے نام کی پہچان ہو گئی۔ پھر اس بزرگ نے مجھ سے ساری بات پوچھی اور میں نے بتا دی۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہاری سب سے بڑی غلطی تھی کہ تم جب آیت الکرسی کا ورد کر رہے تھے جو تم نے روک دیا۔ ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا، کبھی خوبصورتی کو دیکھ کر ڈھیلے نہ پڑنا۔ ہماری قوم کی سب سے بڑی غلطی یہی ہے کہ خوبصورتی کو دیکھ کر خدا کی ذات کو بھول جاتے ہیں، اور تم نے بھی ایسا ہی کیا، آیت الکرسی کو ادھورا چھوڑ دیا، کیونکہ اس وقت تمہیں عشق محبت نہیں بلکہ تمہارا ہوس تم پر طاری تھا، اور خدا کے علاوہ تو کوئی جان ہی نہیں سکتا کہ دل و دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ اس وقت تمہیں اس کی خوبصورتی یاد تھی، وہ جیسا جیسا کہتی رہی تمہیں ویسا ویسا سچ لگتا رہا، اور تم اس دن اس لیے بچ گئے کیونکہ اس وقت اذان ہو رہی تھی۔ جاؤ آج کے بعد ہمیشہ سچ کو تسلیم کرنا اور کچھ نہیں۔ آج اس بات کو بیتے تقریباً 5 سال ہو گئے ہیں، مگر خدا کا شکر ہے اب میں تبدیل ہو گیا ہوں۔ اور اس بزرگ نے مجھے بتایا کہ وہ لڑکی چڑیل تھی۔